बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। कुछ दिन पहले जो मरियम बीबी ने इंटरव्यू दिया सलीम साफ़ी साहब को, जिसके अंदर उन्होंने अपनी तरफ से बहुत ज़्यादा अपने फॉलोअर्स और मुस्लिम लीग नून के फॉलोअर्स को अपने साथ इंगेज करने की कोशिश की, लेकिन उसमें वो बुरी तरह नाकाम हुई और ऐसे ऐसे इंकशाफात किए जो इस आवाम के साथ मजाक था। लगता है ऐसे कि जो कि एक हकीकत भी है कि ये हमारे लीडरान आवाम से बिल्कुल दूर हैं और आवाम की मुश्किलात से बिल्कुल आशना नहीं। जिसकी वजह से जैसे उन्होंने फरमाया कि मुझे वहाँ पे आयरन करने के लिए कोई इस कपड़े इस्त्री करने के लिए इस्त्री तक मैसर नहीं थी, और वो एक बर्तन को गर्म करके और चूल्हे पे गर्म करती थी और उसके साथ अपने कपड़े इस्त्री करती थी। तो ये इनके लिए बहुत बड़ी एक मुश्किल चीज़ थी। जबकि मैं ये दावे के साथ कह सकता हूँ कि मरियम बीबी साहिबा को चूल्हा, गैस वाला चूल्हा ऑन करना तक नहीं आता होगा, और क्या ये घर के अंदर कभी इन्होंने अपने कपड़े इस्त्री किए भी होंगे और इन्हें ये तक मालूम नहीं होगा कि कपड़े आयरन कैसे करती हैं। उसके बाद फिर ये जिस तरह मेकअप करके पेशियों पे आती थी, क्योंकि एक अच्छी रवायत नहीं थी कि इस तरह सियासी विक्टिमाइजेशन की जाए किसी भी शख्स के ख़िलाफ़। लेकिन जो इन्होंने फरमाया कि मेरे ऊपर जेल के अंदर सख्तियाँ थीं और मैंने बहुत ही सख्त टाइम गुजारा, ऐसा बिल्कुल नज़र नहीं आता। ये फुल मेकअप में और इनके कपड़े, उनके ठाट बाट पूरे पाकिस्तान के लोगों को मालूम है। मियाँ साहब ने जिस तरह जेल में टाइम गुजारा, एक दिन में 50-50 मुलाकातें हो रही हैं, स्पेशल खाने बन के उनके घर से आ रहे हैं, तो इस चीज़ को तस्लीम करने के लिए कोई भी तैयार नहीं। मेहरबानी करके मरियम बीबी साहिबा से गुजारिश है और मुस्लिम लीग के बाकी लीडरान से भी ये गुजारिश है कि काइंडली आप अगर कुछ भी कहना चाहते हैं तो एट लीस्ट वो बात कहें जो आवाम मानने को तैयार हो, वो बात कहें जो आवाम समझती ना हो। जैसे कि आप इस तरह खुल्लम खुल्ला आके झूठ बोलेंगी तो ये आवाम की हद तक करेंगे कि आवाम कुछ नहीं जानती, और आवाम जैसे कि बिल्कुल लाइल्म है इन चीज़ों से। जैसे पीडीएम की जमातें और इस्टेब्लिशमेंट भी चाहती थी कि इमरान खान साहब की पेशी के मौके पे बदमज़गी हो और कुछ ऐसा हो कि इमरान खान को या तो जेल में डाला जाए और या फिर इनकी असैसिनेशन की जो ख़बरें आ रही थी, जो तहरीक इंसाफ ने भी दावा किया था कि असैसिनेशन के ख़तरात अभी भी मौजूद हैं। जैसे एक पहले हमला हो चुका है इमरान खान साहब पे और दोबारा भी ये अटैम्प्ट की जा सकती है। इनका दिल यही था कि हमें जैसे ही मौका मिले अदालत जाते हुए या अदालत से वापसी पे हम इन्हें कैद करें और इन्हें जेल भेजा जाए। और इसी तरह अगर कुछ पीटीआई के हजरात जो हैं वो बातें करें, मीडिया में भी कुछ लोगों ने बातें की और ऑफ द कैमरा काफ़ी लोगों ने ये बात की और ये चिम गोइयाँ हो रही थी कि इमरान खान के ऊपर कातलाना हमला किया जा सकता है और उन्हें असैसिनेशन की उनकी एक और अटैम्प्ट की जा सकती है। लेकिन पाकिस्तान की आवाम ने, स्पेशली लाहौर की आवाम ने जिस तरह इमरान खान की कॉल के ऊपर रिस्पॉन्ड किया, वो एक उसकी नज़ीर नहीं मिलती हमें। बाकी कुछ पीडीएम की जमातें, मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और इस्टेब्लिशमेंट के कुछ लोग और एंकर हजरात ये दावा कर रहे थे कि पीडीएम ने एक बाकायदा कंपेन लॉन्च की थी कि अदालत पेशी के मौके के ऊपर इतने हजरात ज़रूर मौजूद हों और तभी जाके इमरान खान पेश होंगे। जब वो नंबर्स पूरे हुए तो उसके बाद इमरान खान अदालत में पेश हुए। तो अगर ट्विटर के ऊपर ये टॉप ट्रेंड कर रहा था उस वक्त कि इमरान खान जेल जाने लगे हैं और आप इमरान खान कोर्ट जाने लगे हैं और आप कोर्ट पहुँचें, तो अगर ये ट्रेंड चलाया भी है तो इसमें कौन सी ऐसी बात है कि मरियम नवाज़ के आने से पहले तकरीबन 3 महीने तक की तैयारियां चलती रहीं कि अब आ जा रही हैं, इस तरह इस्तकबाल किया जाएगा। लेकिन उस इतनी बड़ी कैंपेन के बाद हमने देखा कि चंद हज़ार लोग भी शायद वहाँ पे मौजूद नहीं थे उनके इस्तकबाल के मौके पे, जबकि इस पेशी के मौके पर हज़ारों की तादाद में कारकुन, पीटीआई और इमरान खान से मोहब्बत करने वाले लोग वहाँ मौजूद थे और उन्होंने अपने लीडर का भरपूर साथ दिया। यही चीज़ है, यही मकबूलियत इमरान खान की है जो पीडीएम की जमातों और इस्टेब्लिशमेंट को इलेक्शन की तरफ नहीं आने दे रही। उन्हें पता है कि एक दफ़ा फेयर इलेक्शन हो गए पाकिस्तान में तो पीटीआई ज़रूर कामयाब होगी और एक भारी अक्सरियत के साथ कामयाब होकर दोबारा पावर में आ जाएगी। इसी चीज़ का डर है
جو پاکستان اسٹیبلشمنٹ کو اور پی ڈی ایم کی جماعتوں کو ہے کہ کہیں دوبارہ عمران خان سلیکٹ ہو کے طاقت میں نہ آ جائیں. لیکن یہ سلسلہ کب تک ڈیلے کریں گے, کب تک آگے چلتا رہے گا. ابھی جو پریزیڈنٹ صاحب نے ڈیٹ اناؤنس کر دی گئی ہے الیکشنز کی, اور الیکشن کمیشن اس کے اوپر اپنے تفوضات کا اظہار کر رہا ہے. یہ پہلی سٹیج کے اوپر ہی اپنی کانسٹیٹیوشن کی ڈیوٹی جو ان کے ذمہ ہے وہ نبھاتے, تو یہ معاملہ یہاں تک نہیں پہنچتا. کانسٹیٹیوشن کے اندر واضح لکھا ہے کہ 90 دن کے اندر آپ نے الیکشن کروانا ہے. اور ابھی جو پیچیدگیاں ہم سن رہے ہیں, اگر یہ الیکشن کمیشن اور گورنر پنجاب اور گورنر کے پی کے اپنی ڈیوٹی نبھاتے تو یہ نہ ہوتا. جب کبھی ہم کسی بھی ٹی وی چینل کے اوپر کسی بھی قسم کے قانونی ماہرین آپس میں گفتگو کر رہے ہوتے ہیں, ایک اس طرح کا ایمبیگوس اسٹیٹمنٹ دونوں اطراف سے ملتا ہے, جو اس کے حق میں بول رہے ہوتے ہیں اور جو اس کے مخالف میں, کہ عام آدمی بالکل کنفیوز ہو کے رہ جاتا ہے کہ ہمارا آئین کیا رہا ہے اور قانون کیا کہتا ہے اور قانونی طور پہ کیا ہونا چاہیے. گو کہ اس کے لیے عدالتیں موجود ہیں اور عدالتیں قانون کی تشریح کریں گی, اور یہ امید کی جا سکتی ہے کہ عدالتیں وہی فیصلہ کریں گی جو قانون اور آئین کے عین مطابق ہوگا. لیکن ایک دفعہ پھر یہ ہمارے پولیٹیشینز نے ثابت کر دیا ہے کہ وہ کسی بھی طرح کسی بھی صورت میں آئین اور قانون کی بالادستی کے لیے کام نہیں کر سکتے. وہ صرف اور صرف آئین اور قانون کو وکٹمائزیشن کے لیے استعمال کر سکتے ہیں, کسی بھی سیاسی عمل کو آگے بڑھانے کے لیے یا سیاسی تحریک کا حصہ بننے کے لیے وہ آئین اور قانون کا استعمال نہیں کر سکتے. جبکہ یہی پولیٹیشینز ہمیں نظر آتے ہیں کہ جو ہمیشہ کہتے ہیں کہ عدالتیں انٹروین نہ کریں اور اسٹیبلشمنٹ اپنا رول پلے نہ کرے. جب تک آپ ہمارے پولیٹیشینز ان کو موقع دیتے رہیں گے تو یہ انٹروین کرتے رہیں گے. عدالتوں میں ابھی ایک دوسرے کو کون گھسیٹ رہا ہے؟ پہلے بھی پولیٹیشینز تھے, نون لیگ کا یہ دعویٰ ہے کہ ہمیں وکٹیمائز کیا گیا, ہمارے اوپر کیسز بنائے گئے. تو ابھی کون بنا رہا ہے؟ نون لیگ سے جتنا مرضی کہتی رہیں, یا مریم بی بی جتنا مرضی کہتی رہیں کہ وہ انتقامی کارروائی نہیں کر رہی اور وہ انتقام کی سیاست میں بلیو نہیں کرتی, لیکن ان کی یہ بات کوئی نہیں مانے گا. جس طرح عمران خان صاحب اپنے دور کے اندر یہی کہہ رہے تھے کہ وہ کسی وکٹیمائزیشن نہیں کرے, لیکن یہ ایک نیچرل پروسیس ہے کہ آپ کرپشنز ہے, اور کرپشن کے بعد اس طرح نیب کے ادارے, اور اس کے بعد انہوں نے خود اس چیز سے انحراف کیا اور سارا ملبہ عدالت اور اسٹیبلشمنٹ پہ ڈالا کہ جو کچھ کنٹرول کر رہی تھی اسٹیبلشمنٹ کنٹرول کر رہی تھی. اب وہ ساری چیزیں ایڈمٹ کر رہی ہیں اور وہ تاریخ کا حصہ بن چکی ہیں. اسی طرح ابھی نون لیگ جو کچھ کہہ رہی ہے یہ بھی تاریخ میں لکھا جا رہا ہے. یہ وکٹمائزیشن جو ہو رہی ہے اس سے ثابت ہوتا ہے کہ ہمارے سیاستدانوں نے ابھی تک کچھ نہیں سیکھا. جو ابھی تک ان لوگوں نے کچھ نہیں سیکھا, تو اس سے یہی لگتا ہے کہ ہماری سیاسی جماعتیں ابھی تک اتنی میچور نہیں ہو سکیں کہ وہ پاکستان جیسے ملک کو چلا سکیں, ایک ایٹمی قوت کو چلا سکیں. یہ آج تک ہمیں بتایا جاتا رہا, اور ہمیں ایک چیز نظر بھی آتی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ یہ کہتی تھی کہ یہ ہمارے سیاستدان ایک پاکستان کو نہیں چلا سکتے. اگر سیاستدانوں کو اسٹیبلشمنٹ سپورٹ نہ کرے تو پاکستان نہیں بچتا, پاکستان نہ رہتا. اور اس کی عملی نمونہ ہمارے سیاستدان پیش کر رہے ہیں کہ جو کبھی بھی کسی بھی بات پہ متفق نہیں ہو رہے. یہ زیادہ سے زیادہ ایک دوسرے کو ٹارگٹ کر سکتے ہیں, ایک دوسرے کی ٹانگ کھینچ سکتے ہیں اور ایک دوسرے کو جیلوں میں بھیج سکتے ہیں. ضرورت اس چیز کی ہے کہ ہمارے ملک کے اندر تمام سیاسی جماعتیں مل کے بیٹھیں, مل کے سیاسی پالیسی بنائیں جو کہ بنی ہوئی ہے. ہمارے آئین میں سب کچھ موجود ہے, صرف اور صرف اس پہ عمل کرنے کی ضرورت ہے. اگر پاکستان چاہتا ہے کہ ہماری جمہوریت آگے بڑھے تو پاکستان کے آئین پہ عمل کرنا بہت ضروری ہے. ادروائز آٹومیٹکلی طریقے سے اگر آئین کی دھجیاں اڑائی گئیں, جس طرح ہمیں نظر آ رہا ہے کہ الیکشن نہ کروا کے یہ کیا جا رہا ہے, تو پھر اس ملک کے اندر جمہوریت کے لیے ہمیں شاید اگلے 100 سال تک مزید انتظار کرنا پڑے. بہت شکریہ آپ سب کا. اگر میری ویڈیو پسند آئی ہو تو میرے چینل کو ضرور لائک کیجیے گا, سبسکرائب کیجیے گا, اور کامنٹس میں اپنی رائے سے ضرور اظہار کیجیے گا. تھینک یو ویری مچ.